जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट कर दिया है। दिस इज समथिंग वेरी वेरी बिग। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का ये फैसला कि हम अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को नॉमिनेट करने जा रहे हैं फॉर द नोबेल पीस प्राइज, दिस इज अ बिग डेवलपमेंट। ये इतनी बड़ी डेवलपमेंट है कि वन कैन थिंक ऑफ कि कई लोगों का तो ये कहना था कि शायद पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो हैं, जब मिले हैं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से, तो पहले ये बात हुई थी कि पाकिस्तान नॉमिनेट करने जा रहा है। लेकिन और पाकिस्तान क्या कह रहा है, बेसिकली दैट इज़ एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। पाकिस्तान ये कह रहा है कि जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये इसलिए किया है बिकॉज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये महसूस किया कि डोनाल्ड ट्रंप की जो रिकग्निशन है, एक डिप्लोमेटिक इंटरवेंशन की, एक इम्पॉर्टेंट लीडरशिप जो डोनाल्ड ट्रंप ने दिखाई इंडिया पाकिस्तान क्राइसिस में, और इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है उसने इसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी कि ये जो अनलॉफुल इंडियन एग्रेशन था, अनलॉफुल इंडियन एग्रेशन, जिसकी वजह से जिसे वो कहते हैं ना, वायलेशन हुई पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की, पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी की, और जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर मासूम लोगों की जानें गईं, खवातीन, बच्चे और बहुत कुछ। और पाकिस्तान का जो फंडामेंटल राइट है सेल्फ डिफेंस का, उसको पाकिस्तान ने एक्सरसाइज करते हुए भारत को जवाब दिया। लेकिन जो पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस जो है, जो कि एक मेयर्ड, कैलिब्रेटेड और एक इम्पॉर्टेंट जो जवाब था वो दे तो दिया, लेकिन इसमें पाकिस्तान समझता है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने डी एस्केलेट कराने में इम्पोर्टेंट किरदार अदा किया और सारी की सारी सिचुएशन को डिटीरियोरेट होने से बचा लिया। अब यहाँ पे आके जारी बात है, दैट इज अ सिग्निफिकेंट थिंग कि इंडिया जो है वो इस सारी चीज़ को नहीं मानता, और इंडिया बार बार इस चीज़ पे अपना मौक़िफ़ दे चुका है कि हम नहीं मानते कि किसी मुल्क का किरदार था। ये इंडिया के लिए एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट मोमेंट जो है वो होने जा रहा है कि पाकिस्तान जो कह रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उनको हम नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट करते हैं, इंडिया कहता है हम नहीं करेंगे। और अब डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज नरेंद्र मोदी की वजह से नहीं मिलेगा, क्योंकि नरेंद्र मोदी कहेंगे नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज मिले। जब वो कहेंगे नहीं तो फिर नोबेल पीस प्राइज मिलेगा कैसे? बिकॉज दोनों पार्टियों को ये कहना जरूरी है कि जनाब, और ये मानना भी जरूरी है और ये कहना भी जरूरी है। सो इंडिया अगर यहाँ पे स्मार्ट गेम खेले और डोनाल्ड ट्रंप को कहे कि हाँ जी, हमें कोई इतराज नहीं, अगर उनको नोबेल पीस प्राइज दे दिया जाए तो हमें इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर उन्होंने कहा नहीं, हम इस चीज को नहीं मानते और नोबेल पीस प्राइज नहीं मिलता, तो फिर आप ये देखिएगा कि अमेरिका जो है वो जारी बात है इसके खिलाफ हो जाएगा कि ये शख्स जो है नरेंद्र मोदी की वजह से या भारतीय हुकूमत की वजह से मेरे साथ ये सारी ज्यादती हुई है। और अब नरेंद्र मोदी साहब को ये फैसला करना है। देखें, ये फैसला मोदी साहब को करना है। मोदी साहब इस वक्त बहुत बड़े 1.4 बिलियन पॉपुलेशन के लीडर हैं। अगर वो ये पाकिस्तान ने जो नॉमिनेट किया है नोबेल पीस प्राइज के लिए, इसकी सिग्निफिकेंस है, इसका एक इम्प्रेशन है। और वो सिग्निफिकेंस ज़रा इसलिए भी है कि अमेरिकन ये समझते हैं कि यार ठीक है, डोनाल्ड ट्रंप रूस यूक्रेन की जंग में अमन नहीं करा सका, डोनाल्ड ट्रंप जो है वो किसी और जंग में अमन नहीं करा सका, गज़ा की जंग बंद नहीं करा सका, बल्कि जो जंग फ़लस्तीन वाली है वो ईरान में आ गई है। लेकिन अमेरिका के अंदर तो उनको ये जो है वो मिलेगा और मिलना चाहिए पाकिस्तान के रेफरेंस में। तो दैट इज़ समथिंग वेरी वेरी बिग। ये इसकी बहुत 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 बड़ी जो है ना वो ये रॉकेट साइंस है जिसको समझना चाहिए। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने एक बड़ी बड़ी स्ट्रेटेजिक मूव जो है वो खेली है, और इस मूव की जारी बात है इंडिया रोकेगा इसको, और इंडिया अगर रोकेगा तो इसको जारी बात है दे विल हैव टू पे, इसकी प्राइस भी हो सकती है मेरी ज़ाती राय के अंदर। और वो प्राइस दैट कोड बी इन एनी वे, किसी चीज़ के अंदर भी
دی جا سکتی ہے، مجھے یہ لگتا ہے۔ اب اگر آپ یہ ساری کی ساری جو پاکستان نے اسٹیٹمنٹ جو بنائی ہے، اس اسٹیٹمنٹ میں تو وہ ٹرمپ صاحب کو تو پاکستان نے اٹھا کے زمین سے آسمان پہ لے گئے، اور انہوں نے کہا جناب کہ یہ ٹرمپ کی لیڈرشپ کی جو کرائسس تھا اس خطے کے اندر، اس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے گیپ فل کیا ہے، اور انہوں نے اپنی جو لیگیسی ہے پریگمیٹک ڈپلومیسی کی اس کے اوپر فوکس کیا، پیس بلڈنگ کے اوپر فوکس کیا، اور ان کی جو ایفرٹس ہیں وہ ریجنل اینڈ گلوبل سٹیبلٹی کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے، اور ہیومینیٹیرین ٹریجڈی سے بچا لیا ہے۔ سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے، اس کو ان مائی اسیسمنٹ 100% انڈیا کے اندر از ناٹ بینگ ویوڈ ان اے سینس کہ کوئی اس کو وہ اس اینگل سے نہیں دیکھا جا رہا، لیکن مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ اس وقت انڈیا کے پاس ایک ہی چوائس ہے کہ وہ یہ مان جائے کہ ہاں جی ہم سمجھتے ہیں کہ اگر نوبل پیس پرائز ٹرمپ کو دیا جائے گا تو ہمیں اسے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر وہ سمجھتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم نے یہ نہیں ماننا، تو پھر نریندر مودی صاحب will be the man who is not letting ٹرمپ ٹو گیٹ دس نوبل پیس پرائز۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں، کیونکہ پاکستان کیا کہہ رہا ہے؟ پاکستان کہہ رہا ہے جناب یہ جو جنگ ہے ساری کی ساری، یہ جنگ تو نیوکلیر جنگ ہو سکتی تھی، نیوکلیر کا خطرہ تھا، نیوکلیر کا خطرہ تھا، اور وہ جنگ کو انہوں نے رکوا دیا۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اس جنگ کو انہوں نے رکوا دیا کیونکہ نیوکلیر کا خطرہ تھا۔ اب یہ چیز تھوڑی سمجھنے والی ہے کہ اگر جنگ رک گئی ہے اور خطرہ بھی ٹل گیا ہے تو یہ تو بہت بڑی بات ہو گئی ہے۔ سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز جو ہے دیٹ از فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری یہ ہمارے سامنے آ رہی ہے، کہ اس کو اس انداز سے ہمیں دیکھنا ہوگا، اس انداز سے ہمیں چلانا ہوگا کہ ایک وہ جسے کہتے ہیں نا لانگ ٹرم یہ چیز ہے، لانگ ٹرم چیز ہے، اور وہ پاکستان نے پتہ کھیلنا ہے لانگ ٹرم سٹیبلٹی کا۔ لانگ ٹرم سٹیبلٹی کیا چیز ہے کہ بھائی ہمیں امریکہ کے ساتھ اپنے آپ کو الائن رکھنا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی پرسنالٹی کا ہمیں فائدہ اٹھانا ہے۔ ہی از ان دا وائٹ ہاؤس، he is a personality who who can move this and that way. He is a personality who can go this and that way. تو یہ ایک وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمیں اب یہ چیز فائدہ دے گی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو جو جسے کہتے ہیں نا یہ چیز ہمیں یہ فائدہ دے گی، پاکستانی یہ سمجھتے ہیں، اور یہ چیز کا and this thing Americans will also understand کہ پاکستان نے یہ بیسیکلی بہت بڑی شاٹ کھیلی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ ہر جگہ اس کا ذکر کریں گے، ایوری ویئر۔ آپ دیکھیے گا کل کا میڈیا، پرسوں کا میڈیا، اور ٹرمپ صاحب تھینک یو پاکستان، تھینک یو پاکستان کریں گے، تھینک یو پاکستان، تھینک یو پاکستان۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ اس لیے تھینک یو پاکستان کہیں گے کہ دنیا کو بتانے کے لیے دیکھو ایک ملک ہے جس نے مجھے نامینیٹ کر دیا ہے، میری اس نے جو ہے وہ میری ایفرٹس کو اس نے ریکگنائز کیا ہے۔ انڈیا اگر ریکگنائز نہیں کرے گا تو پرابلم ہو جائے گا۔ سو پاکستان جو ہے اس نے شاٹ ایسی کھیلی ہے کہ جس شاٹ کا فی الحال پاکستان کو تو فائدہ ہوگا، لیکن انڈیا کے لیے بہت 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 بڑا چیلنج ہے جناب۔ یہ انڈیا کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ مجھے یہ لگتا ہے، میں اس کو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انڈیا کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، اور یہ چیلنج رہے گا، یہ سنگل موسٹ کنفرنٹیشنلسٹ پوائنٹ ہے بٹوین انڈیا اینڈ دی یونائٹڈ اسٹیٹس، جس میں انڈیا ڈونلڈ ٹرمپ کا نیریٹو ماننے کو تیار نہیں ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ ہر قیمت پہ منوانا چاہتا ہے کہ جناب یس میں نے یہ کروایا ہے، میں نے یہ کروایا ہے۔ انڈیا کہتے ہیں نہیں آپ نے نہیں کروایا، اور یہ انڈیا کی اب یہ 4 سال انڈیا بات نہیں بولے گا، اور 4 سال پاکستانی بات بولے گا، 4 سال جو ہے وہ ویسے میں بھی بائی دا وے ان لوگوں میں سے ہوں، جب میڈیا کنورسیشن شروع میں چل رہی تھی تو آپ کے خادم نے بھی یہ اس چیز کو پرپوز کیا تھا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ مجھے سن کے تو پاکستان نے یہ کیا، لیکن میں نے بہت سارے میڈیا کنورسیشن میں اس لیے کہا تھا کہ جی ہمیں تو نوبل پیس پرائز کے لیے اس کو نامینیٹ کر دینا چاہیے، ٹرمپ کو اس کو نامینیٹ کریں گے انڈیا جو ہے وہ پیچھے ہٹے گا،
انڈیا پیچھے ہٹے گا پاکستان کو اس میں ظاہری بات ہے ایک اسٹریٹجک ایڈوانٹیج آئے گا. اور لیٹس سی کہ انڈیا اس پہ کیا رسپونڈ کرتا ہے, بٹ دیٹ از اے بگ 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 اسٹوری.